पेट्रोलियम मसनूआत मज़ीद महंगी होने का खदशा, ऑयल मार्केटिंग कंपनीज ने सप्लाई महदूद कर दी। दही इलाकों के 90%, शहरी इलाकों के 50% पंप्स मुतासिर। सदर पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन सेंट्रल पंजाब के मुताबिक तलब के मुकाबले में सिर्फ 50% तेल सप्लाई हो रहा है। खाम तेल महंगा होने के खदशात पर सप्लाई कम की जा रही है। रोजाना कीमतों में तब्दीली का रास्ता नाकाबिल अमल है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से मंडी बहाउद्दीन के अरकान सूबाई असम्बली की मुलाकात। अवामी मसाइल, सियासी सूरत हाल और तरक्याती अमूर पर तफसीली तबादला ख्याल। PP 42 और PP 43 के अवामी मसाइल के हल के लिए वज़ीर आला की फौरी हिदायत। मंडी बहाउद्दीन में इलेक्ट्रो बस सर्विस के आगाज़ पर वज़ीर आला को खराज तहसीन। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज सदीक़ इस्लाम ने भी मज़ीद इलेक्ट्रो बसें चलाने का ऐलान। बोली, मुस्लिम लीग नून ने अवाम से किए गए वादे पूरे किए हैं। 32,000 किलोमीटर से ज़ायद सड़कों की तामीर से माशी सरगर्मियों में इजाफा होगा। अपनी छत अपना घर सेफ सिटी और सुथरा पंजाब आर्मी सतह पर सराहा जा रहा है। पिंक सॉल्ट वैल्यू एडिशन फाइनेंसिंग स्कीम का इज्रा। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने स्कीम का डिजिटल इज्रा कर दिया। कायदाबाद के करीब 110 एकड़ पर पिंक सॉल्ट मिनरल प्रोसेसिंग जोन कायम किया जाएगा। पिंक सॉल्ट प्रोसेसिंग जोन में 200 से 60 सनती यूनिट्स कायम होंगे। पिंक सॉल्ट की वैल्यू एडिशन से बरामदात में इजाफा मतवक्के। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से कहना था, पिंक सॉल्ट ज़खायर से सनतकारी और रोजगार के नए मौके पैदा होंगे। पिंक सॉल्ट की मसनूआत पर अब मेड इन पाकिस्तान ही लिखा जाएगा। अगर आप ये कहते हैं कि पाकिस्तान की हिफाजत करने पर मामूर लोग जो हैं वो क्या सिर्फ तनख्वाह के लिए लड़ रहे हैं? आप मुझे बताएं, कैसे मुमकिन हो सकता है? मैं बार बार आपके साथ ही मैंने 20 बार ये बात की है कि अफवाज का जो फ़ख्र होता है, अफवाज के जो मेडल्स होते हैं, अफवाज की जो तकरीम होती है, यही उसका सरमाया होता है, यही उसकी प्राइड होती है, उसका वेलर, उसकी शिवलरी, उसका तम तराक। ये अगर आप उनसे छीनने की कोशिश करें तो फिर आप एक ही थाली के चटे बटे। चाहे आप अपने जुमलों के हमलों के साथ अफवाज की बेतौकीरी करने की कोशिश करें, ये बिल्कुल नाकाबिल बर्दाश्त है। शहदा की बेहुरमती किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। मौलाना फजल रहमान के बयान पर स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान का रद्द अमल। बोले, पाकिस्तान में किसी को दहशतगर्दी की इजाज़त नहीं दी जाएगी। दहशतगर्द आइन को नहीं मानते और मासूम शहरियों को निशाना बनाते हैं। मुल्क की दिफा पर मामूर अहलकार कौमी सलामती के लिए कुर्बानियाँ दे रहे हैं। दहशतगर्दों के हक़ाइक़ सामने आने के बाद उनसे बात कैसे की जाए? क्या पाकिस्तान की हिफाजत पर मामूर लोग सिर्फ तनख्वाह के लिए लड़ रहे हैं? शहदा के खिलाफ मतनाज़ तकरीर करने का मुआवना। मौलाना फजल रहमान के खिलाफ अंदराज मुकदमे की दरख्वास्त पर समाअत 17 अगस्त तक मुलतवी। सेशन कोर्ट ने डायरेक्टर NCCIA से जवाब तलब कर लिया। एडिशनल सेशन जज मलिक लतीफ़ ने समाअत की। दरख्वास्त गुजार शहरी मोहम्मद वक़ार के वकील मुदस्सिर चौधरी ने दलाइल दी। मौलाना फजल रहमान ने एक जलसे में शहदा के खिलाफ अर्जा सराई की है। अदालत उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दे। दरख्वास्त में सलाम। मुकामी मार्केट में सोना 22 रुपये फी तोला महंगा। 24 कैरात सोना 4,30,200 रुपये फी तोला हो गया। 22 कैरात सोने की निरख 3,94,350 रुपये तोले पर पहुंच गई। 21 कैरात सोना 3,76,425 रुपये फी तोला हो गया। चांदी की कीमत 6,450 रुपये फी तोला हो गई। LPG महंगी होने से लाहौर में रोटी की कीमत बढ़ने का इम्कान। नॉन रोटी एसोसिएशन का सादा रोटी 25 रुपये करने का मुतालिबा। सरकारी निक टोटल पेपर रोटी कहीं भी दस्तयाब नहीं। मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ निरखों और कम वजन की रोटी फरोख्त होने की शिकायत। मैं समझती हूँ कि सोशल मीडिया के हमारे बच्चों के जहनों पर बहुत मनफी असरात मुरतब हो रहे हैं और बच्चे
انگزائٹی ڈپریشن کا شکار ہو رہے ہیں اور اس سے ان کی تعلیم بھی متاثر ہو رہی ہے. ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے مجھے لگتا ہے کہ سوشل میڈیا کے پازیٹیو جو ہے وہ اثرات سے زیادہ اس کے نیگیٹو یوزیج ہو رہا ہے. اس لیے جس طرح دوسرے ممالک نے اسپیشلی آسٹریلیا نے جو بین کیا ہے کم عمر بچے 16 سال سے کم عمر بچوں کا سوشل میڈیا یوزیج، اسی طرح پاکستان حکومت کو چاہیے کہ 16 سال سے کم عمر بچوں کے انٹرنیٹ یوزیج اور ایکسیس کو ریسٹرکٹ کیا جائے. بچوں کو محفوظ اور مثبت ڈیجیٹل ماحول کی فراہمی کے لیے اہم قانون سازی. چیئرپرسن چائلڈ پروٹیکشن بیورو اینڈ ویلفیئر پنجاب سارا احمد کا اہم قانون سازی اقدام. پنجاب اسمبلی میں 16 سال سے کم عمر بچوں کی سوشل میڈیا تک رسائی محدود کرنے کی قرارداد جمع. چیئرپرسن کہتی ہیں بچوں کے بہترین مفاد کا تحفظ حکومت پنجاب کی اولین ترجیح ہے. ہر بچے کو محفوظ بچپن اور محفوظ ڈیجیٹل مستقبل فراہم کیا جائے گا. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی میں جدید پوسٹ مارٹم رومز اور سوینئر شاپ کا افتتاح کر دیا. چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کی زیر صدارت کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کا سینٹ اجلاس. مالی سال 2026-27 کے بجٹ سمیت اہم پالیسی فیصلوں کی متفقہ منظوری. گورنر پنجاب بولے کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی پاکستان کی ممتاز طبی درسگاہ ہے. حکومت ادارے کی ترقی اور جدید طبی تعلیم کے فروغ کے لیے ہم ممکن تعاون جاری رکھے گی. وفاقی ورکرز ویلفیئر فنڈ سے فنڈز نہ ملنے پر پنجاب میں گرانٹس کی ادائیگیاں متاثر. وفاقی ورکرز ویلفیئر فنڈ نے پنجاب کے 2 ارب روپے کے فنڈز تاحال جاری نہ کیے. پنجاب کو فنڈز کی عدم فراہمی سے ورکرز ویلفیئر اسکیمیں متاثر ہونے لگیں. فنڈز نہ ملنے سے ورکرز کی ڈیتھ، میرج اور تعلیمی گرانٹس کی ادائیگیاں رک گئیں. ہزاروں مستحق ورکرز اور ان کے اہل خانہ گرانٹس کے منتظر. پنجاب ورکرز ویلفیئر حکام نے وفاق سے فوری فنڈز کی فراہمی کا مطالبہ کیا. فیکٹا سینکڑوں ملازمین کے مسائل حل نہ ہو سکے. پنجاب ایگزامینیشن کمیشن اور قائد اکیڈمی کے ملازمین کا کیڈر تاحال تبدیل نہ ہو سکا. پی سی ٹی بی پیک اور قائد اکیڈمی کے ملازمین کا سرکاری اسٹرکچر کا فیصلہ بھی تاحال نہ ہو سکا. کیڈر تبدیل ہونے سے تمام ملازمین کی تنخواہیں بڑھ جائیں گی. کیڈر تبدیل نہ ہونے کے باعث پیک اور قائد اکیڈمی کے ملازمین کی تنخواہیں پی سی ٹی بی ملازمین سے کم ہیں. پیکٹا حکام کے مطابق سروس اسٹرکچر اور کیڈر کی تبدیلی پر کام تیزی سے جاری ہے. پنجاب ایجوکیشن فاؤنڈیشن کے پارٹنر اسکول کے فنڈز میں اضافے کا فیصلہ. پیف کی فل طالب علم مالی معاونت بڑھانے کی تجویز. ضمنی حکومت پنجاب کو ارسال کم از کم فی طالب علم فنڈ 2000 پر مقرر کرنے کی تجویز. زیادہ سے زیادہ فی طالب علم فنڈ 2900 روپے تک بڑھانے کی سفارش. نویں جماعت کی کمپیوٹر سائنس کی کتاب میں بڑی تبدیلیاں. کتاب سے تقریباً 100 صفحات پر مشتمل غیر ضروری مواد نکال کیا گیا. ریویو کمیٹی کے رکن کاشف شہزاد کے مطابق کتاب کا نام بھی تبدیل کر کے کمپیوٹر سائنس اینڈ انٹرپرینیورشپ رکھا گیا ہے. مقصد طلباء میں ڈیجیٹل مہارتوں کے ساتھ کاروباری سوچ کو بھی فروغ دینا ہے.